अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा मौजू है रोमानवी तहरीक। इससे पहले हम लोगों ने सर सैयद तहरीक और तरक्की पसंद तहरीक, इन दोनों के बारे में जानकारी दे चुकी हूँ। ये सर सैयद तहरीक क्या थी और तरक्की पसंद तहरीक क्या है। अब इसके बाद हमारे निसाब में 3 तहरीक का जिक्र किया गया है, जिसमें अलीगढ़ तहरीक, तरक्की पसंद तहरीक और रोमानवी तहरीक। तो आज का हमारा मौजू है रोमानवी तहरीक। तो रोमानवी या रोमानियत एक जज्बा और एक तर्ज फ़िक्र का नाम है। रोमानवी तहरीक अलीगढ़ तहरीक के मकसदियत और के ख़िलाफ़ एक एहतजाज की शक्ल में हमारे सामने आई। रोमानियत की इब्तिदा का सेहरा रूसों के सर है। किसके सर? रूसों। यानी इसकी शुरुआत किसने की थी, कहाँ से हुई थी? रूसों, जिसने ये इनकलाबी नारा दिया था कि इंसान आज़ाद पैदा हुआ है मगर जहाँ देखो वह पाबा जंजीर है। यानी रूसों ने ये इनकलाबी नारा दिया था रोमानवी तहरीक में कि इंसान आज़ाद पैदा हुआ है मगर जहाँ देखो उसके पाँव में जंजीर है। ये नारा रोमानवी तहरीक के लिए बांगे दरा साबित हुआ। इस तरह रोमानवियत की तश्कीली अनासर में फितरत परस्ती, इंसान दोस्ती, जज्बातियत, अनफरादियत, रोमानवी व मावारियत जैसे एहसासात व जज्बात है। उर्दू अदब में रोमानवी तहरीक सर सैयद और उनकी अलीगढ़ तहरीक के हद से बढ़ी हुई अक़लियत पसंदी के रद्द अमल के तौर पर वजूद में आई, है ना। जज्बाती सतह पर इस रद्द अमल को मोहम्मद हुसैन आज़ाद, मीर नासिर अली और अब्दुल हलीम शरर ने उभारा, यानी कि इसको आगे बढ़ाया। 20वीं सदी रोमानियत के लिए काफ़ी साजगार साबित हुई। इस अहद के हालात ने फ़र्द को बेबस और मजबूर बना डाला था। चुनांचा इस दौर में बहुत से अदीब नज़र आते हैं जिन्होंने उर्दू ज़बान को एक ख़ास किस्म की लताफ़त से आशना किया और रोमानवी तसव्वुरात को फ़रोग़ देने की कोशिश की। ऐसे अदीबों में इक़बाल, अबुल कलाम आज़ाद, सज्जाद हैदर यल्दरम, ज़फ़र अली ख़ां, मेहदी अफ़ादी, नियाज़ फ़तेहपुरी वग़ैरह अहम है, जिन्होंने उर्दू अदब को एक ख़ास किस्म की लताफ़त से आशना करवाया था। इक़बाल की शायरी में फ़ितरत से मुतअल्लिक़ उनकी नज़में रोमानियत पसंदी का वाज़ेह सबूत है। यानी कि अल्लामा इक़बाल की शायरी में फ़ितरत से मुतअल्लिक़ उनकी नज़में में रोमानियत पसंदी का वाज़ेह सबूत देखने को मिलता है। अबुल कलाम आज़ाद की गुबार ख़ातिर में रोमानियत के बेहतरीन नमूने देखने को मिलते हैं। और इसका असलूब फ़न भी। मेहदी अफ़ादी ने फ़ितरत के तमाम हुस्न को औरत की पादरी शक्ल में देखा और उसे सच्चाई के साथ बयान कर दिया। सज्जाद अंसारी ने ज़िंदगी के फ़लसफ़ा को नई ताबीरें दी।
نیاز فتح پوری اپنے عہد میں بغاوت کے مؤثر آواز بن کر ابھرے اور اظہار کے لیے لطیف اور جاذب نظر اسلوب اختیار کیا۔ مجنون گورکھپوری نے ماضی سے ان تصویروں کو برآمد کرنے کی کوشش کی جن کی جمالیاتی رعنائی زندگی کو حسن و توانائی عطا کرتی ہے۔ ماضی مجنون کی رومانی پناہ گاہ ہے، یعنی کہ یہاں پر یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ سب نے کس طرح سے اس تحریک کو آگے بڑھانے کے لیے اپنے ذریعے سے کام کیا۔ جیسے ابوالکلام آزاد غبار خاطر میں رومانیت کے بہترین نمونے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ رومانیت یلدرم کی شخصیت بھی اردو کا اسلوب فن میں شامل کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے سجاد انصاری نے اپنے فلسفہ کی نئی تعبیریں دی۔ نیاز فتح پوری نے بغاوت کو مؤثر آواز بن کر اظہار لطیف کو آگے اختیار کیا۔ تو اس طرح سے بہت سارے شاعروں نے مل کر اور مصنف نے مل کر اس کو آگے بڑھایا۔ رومانی تحریک میں اقبال کے علاوہ حفیظ جالندھری، جوش، اختر شیرانی، مجاز اور ساغر نظامی وغیرہ بھی اہم مانے جاتے ہیں۔ اس طرح مغرب کی طرح ہندوستان میں بھی رومانی تحریک نے لفظ و خیال کی نئی جہتوں کو آشکار کیا، جذبہ کو بلند پروازی سکھائی، ادیب کو اپنے خارج سے داخل کی طرف جھانکنے اور پھر تخلیقی عمل سے ان دونوں میں امتزاج پیدا کرنے کی راہ دکھائی۔ خیال کی آزادی اور جہان نو کی تعمیر تمام رومانی ادیبوں کے مشترک غور و فکر کی راہ تھی۔ اس تحریک نے ادب کے ایک پورے دور کو مسحور کیا اور مستقبل کو ایک تخلیقی ہست پر مائل کیا۔ یعنی ٹیگوریت، اقبالیت اور ابوالکلامیت سے متاثر ہو کر اردو ادب میں ایک نئی تحریک کا آغاز ہوا جو کہ رومانوی تحریک کہلائی۔ اس تحریک سے متاثر ہو کر جو ادیب اور شاعر سامنے آئے وہ سر سید اسکول کی طرح مقصد اور اصلاح کے علمبردار نہیں تھے، اور ان کے یہاں ادب برائے ادب کا رجحان تھا، خود اپنی ذات کے اظہار کا نام تھا۔ اس کے نزدیک ادب ہتھیار نہیں آرائش تھا۔ یعنی کہ کل ملا کر اگر دیکھا جائے تو رومانوی تحریک میں ٹیگوریت، اقبالیت اور ابوالکلامیت یعنی ٹیگور کی شاعری، اقبال کی شاعری اور ابوالکلام آزاد کی سے متاثر ہو کر ہی، یعنی ٹیگور، اقبالیت اور ابوالکلامیت یہ کافی اہم ہے رومانوی تحریک کو مطلب کا آغاز کرنے میں۔ ان تینوں کا نام نہایت ہی اہم مانا جاتا ہے۔ اسی سے متاثر ہو کر اردو ادب میں ایک نئی تحریک کا آغاز ہوا تھا جو کہ رومانوی تحریک کے نام سے ہم جانتے ہیں۔ تو یہ ہمارا ہوا رومانوی تحریک کیا ہے۔